बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं अपनी नई वीडियो के साथ जो है आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और मैंने जैसा कि बताया था कि पिक्चर पैटर्न का सिलसिला अब ख़त्म हो गया है और मैंने 15, 16, 17 के करीब जो है उसकी वीडियोस बनाई हैं, जो उम्मीद है कि आप सब लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो रही होंगी और आप लोग उसको बार बार देख भी रहे होंगे और उससे इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। और जितने भी एंट्री टेस्ट होंगे या जॉब के लिए आप टेस्ट देने जाएंगे तो वहाँ ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, तो उससे इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। अब जो टॉपिक मैंने सेलेक्ट किया है वो भी, उसका भी ताल्लुक़ जो है वो लॉजिक से ही है और कुछ लॉजिकल क्वेश्चंस हैं, कुछ हल्के फुल्के से ट्रिकी क्वेश्चंस हैं जो वर्ड प्रॉब्लम्स हैं। ठीक है, तो उसको नाम दिया जा सकता है लॉजिकल रीज़निंग का। और उसमें हम क्या करते हैं कि क्वेश्चन मैं आपके सामने बोर्ड पर लिखूंगा और या वैसे पढ़ूंगा और फिर उसको सॉल्व करूंगा। तो क्वेश्चन को फिर ज़रा लिखने के बजाय मैं ऐसा करता हूँ कि पढ़ता हूँ, उसको गौर से सुनिएगा। अगर आपकी समझ में ना आए क्वेश्चन एक दफ़ा में तो उसको दोबारा से सुनिएगा, क्योंकि लिखने में फिर टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, मिटाना लिखना। तो इसलिए मैं ये कर रहा हूँ कि क्वेश्चन मैं अपना पढ़ लेता हूँ, एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, जितनी दफ़ा भी आपकी समझ में आए उसको पढ़ लेता हूँ और उसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ और उसके साथ उसकी इक्वेशन जो मैथमेटिकल बनती है वो बना देता हूँ और सॉल्व कर देता हूँ। आसान काम है। तो एक क्वेश्चन मेरे जहन में यूँ है कि The ages of mother and her graduate son add up to 66. The mother's age is the son's age reversed. How old are they? इन्होंने कहा कि माँ और बेटे की जो उम्र है, उम्रें हैं, दोनों की एजेस हैं, उनका सम जो है वो 66 है। बेटा ग्रेजुएशन कर चुका है, ये इन्होंने ख़ास तौर से मेंशन किया हुआ है। तो एक कंडीशन ये हो गई और दूसरी कंडीशन ये कि मदर्स एज इज़ द सन्स एज रिवर्स्ड। तो इसमें आप एक्स वाई की शक्ल में भी वो बना सकते हैं इक्वेशन, कि एक की एज को एक्स ले लिया, दूसरे को वाई ले लिया और इक्वेशन बना ली। और ना बनाएं तो और आसान है, ज़रा सा सोचिए। अगर आप सोचें तो ग्रेजुएशन मिनिमम किस एज में होगा? 15 ईयर्स में अगर आप सोचते हैं कि होगा तो गलत है। उसको आगे बढ़ाइए, थोड़ा सा और आगे बढ़िए, एज बढ़ाइए आगे। तो कुछ नंबर्स ऐसे नज़र आएंगे कि जिसमें ये कंडीशन पूरी हो रही होगी। द मदर्स एज इज़ द सन्स एज रिवर्स्ड, यानी कहना ये चाह रहे हैं कि अगर मदर की एज फ़र्ज़ करें 51 ईयर्स है, 51, तो बेटे की एज जो है वो 15 है, 15 ईयर्स है। तो एक पॉसिबिलिटी ये है कि 51 ये मदर्स एज है, मदर्स एज, और सन्स एज 15। सम तो हो गया, सम तो इनका हो गया 66, लेकिन 15 ईयर्स में ग्रेजुएशन नहीं हो सकती, पॉसिबल नहीं है। मैट्रिक भी नहीं होता आजकल तो, माशाल्लाह इतने ऐसे काबिल स्टूडेंट आ रहे हैं। तो कोई और नंबर सोचें, इसी तरह से नंबर सोच कर आप रख सकते हैं। और जो दूसरा सही नंबर है वो ये है कि इसको तो क्रॉस कर दें। मदर्स एज अगर 42 हो तो सन्स एज जो है वो 24 होगी, जो इस कंडीशन को भी पूरा करेगी, इस कंडीशन को भी पूरा करेगी कि उनकी एजेस का सम जो है वो 66 है। और दूसरे ये जो मदर्स एज 42 है, 42, तो उसका रिवर्स जो है वो बेटे की उम्र है, वो 24 है।
تو یوں یہ پرابلم سالو ہوتی ہے، بس ذرا سا دماغ کھپانا اور لگانا پڑتا ہے۔ دوسرا کویشچن میں لکھ رہا ہوں اور یا پڑھ رہا ہوں کہ ہاؤ کین یو ٹیک 1 فرام 19 اینڈ لیو 20۔ کہہ رہے ہیں کہ 19 میں سے ایک لے لیا جائے، کم کر لیا جائے تو 20 بچتے ہیں۔ عجیب بات ہے، عجیب لاجک ہے، سمجھ میں نہ آنے والی۔ ہم کہتے ہیں کہ 19 میں ایک جمع کیا جائے تو 20 بنتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 19 میں سے ایک لے لیا جائے تو 20 بچتے ہیں۔ ورڈنگ پر ذرا غور کرنا پڑے گا کہ ہاؤ کین یو ٹیک 1 فرام 19 اینڈ لیو 20۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ 19 میں سے 1 سبٹریکٹ کر دیں تو 20 بچیں گے، سبٹریکٹ کا لفظ استعمال نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 19 میں سے ہم ایک لے لیں تو 20 بچیں گے۔ اب 19 یہ لکھا ہوا ہے، 1 اگر لینے کا مطلب ہم یہی لیں، اگر 1 ہم لینے کا مطلب یہ لیں کہ جی سبٹریکٹ ہی ہو سکتا ہے اور تو کچھ ہوگا نہیں، تو پھر تو 18 بچتے ہیں۔ سب کی بچہ بھی جانتا ہے، ایک ایلیمنٹری کلاس کا بچہ بھی جانتا ہے کہ 19 میں سے 1 کم ہوں گے تو 18 بچیں گے، تو ایسا کچھ ہے نہیں، یہ حساب کتاب غلط ہے۔ تو اب ذرا سا شیطانی دماغ سے سوچئے۔ اس قسم کے کوشچن میں ایسے ہی مذاق میں کہتا ہوں اسٹوڈنٹ کے سامنے کہ یہ سب شیطانی کوشچن ہیں اور اس میں شیطانی دماغ ہی چلتا ہے۔ تو رومن جو نمبرنگ ہے اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ 19 جو ہے وہ اس طرح لکھتے ہیں، یہ ہے آپ کا 19 جو لکھا جاتا ہے وہ اس طرح لکھا جاتا ہے، ایک ایکس ہوتا ہے، ایک آئی ہوتا ہے، پھر ایک ایکس ہوتا ہے۔ اس میں سے انہوں نے کہا کہ ہم 1 لے لیں، یہ 1 کاؤنٹ ہوتا ہے نا یہ والا، اگر ہم 1 جو ہے وہ لے لیا جائے، اس میں سے کم کر دیا جائے تو کون سے بچیں گے؟ تو ڈبل ایکس کا مطلب ہوتا ہے 20۔ 19 میں سے ایک لے لیا، 1 جو بیچ میں تھا اس کو لفظ استعمال ہوا ہے ہاؤ کین یو ٹیک 1 فرام 19 اینڈ لیو 20۔ لیو 20 بچ گئے کتنے؟ 20 بچے آپ کے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے یہ کوشچن ہوئے۔ اس کو کہتے ہیں لاجک، ٹھیک ہے۔ پھر آئیے آگے ایک اور کوشچن۔ ہاں جناب، ہاں جناب، ہاں جناب، فائنڈ دی آڈ پیئر آف نمبرس۔ ایک کوشچن اور اس میں شامل کرتے ہیں، آڈ پیئر آف نمبرز۔ یہ نمبرز لکھے ہوئے ہیں، ایک دیا ہوا ہے 15 45، بی دیا ہوا ہے 16 64، سی دیا ہوا ہے 21 63 اور ڈی دیا ہے 37 111۔ یہ کوشچن یوں ہے کہ فائنڈ دی آڈ پیئر آف نمبرس۔ آڈ کا میں بتا چکا ہوں، پچھلے پکچر پیٹرن کا ہمارا ٹاپک ہی ختم ہوا ہے تو وہ آڈ نمبر پر ختم ہوا ہے کہ آڈ ون آؤٹ کیا ہوتا ہے۔ آڈ ون آؤٹ کہتے ہیں ہم ڈفرینٹ نمبرس کو، مطلب ایک سب میں ایک جو ہے وہ سب سے ڈفرینٹ ہوگا۔ تو بس اس میں دیکھ لیجئے کچھ حساب کتاب بن رہا ہے۔ 15 ملٹیپلائڈ بائی 3 45، 16 ملٹیپلائڈ بائی 4 64، 21 ملٹیپلائڈ بائی 3 63 اور 37 ملٹیپلائڈ بائی 3 جو ہے وہ آپ کا 111 آتا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آڈ جو ہے وہ ہمارا آنسر ڈی ہے،
لیکن ایسا نہیں ہے. ڈی جو ہے وہ اس طرح ہے کہ 37 ملٹیپلائڈ بائی 3111، ٹھیک ہے، اور 15 ملٹیپلائڈ بائی 345، اور 21 ملٹیپلائڈ بائی 363، اور 16 ملٹیپلائڈ بائی 464. تو فرق پتہ چل گیا آپ کو. ہر نمبر جو ہے وہ، ہر پہلا نمبر 15، 21، 37 یہ سب 3 سے ملٹیپلائی ہو رہے ہیں، اور آنسر اس کے 45، 63 اور 111 آ رہے ہیں. جبکہ بی جو ہے اس میں 16 4 سے ملٹیپلائی ہو رہا ہے اور اس کا آنسر 64 ہے. تو اس طرح یہ 10 یہ جو آنسر آیا ہے بی ہے اس کا، ہمارے پاس آنسر اس کا بی ہے. تو میں اس کو ویڈیو کو یہیں پر کمپلیٹ کرتا ہوں، اور نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملتا ہوں. انتظار کیجیے گا.